मुबारक की मुबारक घड़ियाँ गुज़र रही हैं और जिन्होंने हज बैतुल्लाह किया कुछ आ गए हैं, कुछ आ रहे हैं और कुछ आएंगे। तो हम यही उनके लिए दुआ करते हैं कि मेरा मालिक वो आ रहे हैं तो वो कबूलियत का दर्जा लेकर आएं। ऐसा भी होगा, माजरत के साथ ऐसा भी होगा कि जैसा इंसान जाता है वैसे का वैसा हज करके वापस आ जाता है। वो सिर्फ एक लेबल लगवा के आते हैं कि हमने हज किया। अदरवाइज जिस तरह की गठरी उठाकर ले गए थे वही गठरी उठाकर ले आते, आकर वही मामलात। अगर नमाजी नहीं थे तो नहीं रहते। बहुत कम ऐसे लोग मैंने देखे हैं कि हज बैतुल्लाह की सआदत हासिल करने के बाद जब वापस पलटते हैं तो उनके चेहरों पे वो रंग नजर आ रहा हो। बहुत कम ऐसे लोग देखे कि उनके चेहरे ताबिंदा हों, उनके चेहरे रोशन हों और जैसे गए थे जब पलट कर आए तो गठरियां वहां ही छोड़ आए। वो जो गुनाहों वाली गठरियां थी ना वो वहां ही छोड़ आए और रब की रहमतें लेकर लौटे, रब की बरकतें लेकर लौटे। फिर जब यहां आकर हमने आंखों से देखा वो अगर बारिश नहीं थे तो बारिश हो गए, अगर नमाजी नहीं थे तो नमाजी बन गए, अगर वो हया वाले नहीं थे हया वाले बन गए, अगर वो लड़ाई झगड़े वाले थे तो अपनी आंखों से देखा सुलह जो बन गए। अल्लाह अकबर। तो समझ लीजिए जब ऐसी शख्सियत आपको नजर आए तो समझ लें कि हज की कबूलियत हो गई है। अल्लाह अकबर। और जिन्होंने हज बैतुल्लाह करने के बाद पलटकर फिर वही मामलात अपनी छुरी को तेज रखा, दुकानदारी थी, कारोबार था, मिलन जुलन था, जो कुछ भी था उनके बहेव में कुछ फर्क ना आया, समझ लो वो जैसे गए थे वैसे ही पलट गए। अल्लाह अकबर। क्योंकि याद रखिएगा कहीं नहीं है कि जो हज करने गए हैं सबको कबूल कर लिया, कहीं नहीं। पलटे हुए लोगों को देखा और रवायात के अंदर है कि ऐसे लोग जिनके वहां हज बैतुल्लाह में जब वो कह रहे थे लब्बैक, आवाज आ रही थी ला लब्बैक, तेरा आना ही हमने कबूल नहीं किया। हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जब एहराम बांधा, जब तवाफ़े काबा शुरू करने लगे तो गश खा के गिर पड़े, गश खा के गिर पड़े। होश आया, लोगों ने फिर अर्ज किया हुजूर क्या हुआ? कहा कुछ नहीं हुआ। फिर जब सदा लगाने लगे लब्बैक की फिर बेहोश हो गए, फिर होश आया, अर्ज किया हुजूर क्या हुआ? कहा कुछ नहीं हुआ। फिर लब्बैक कहने लगे, लब्बैक कभी जुबान पे नहीं आया था, फिर बेहोश होकर गिर पड़े। जब होश आया हाथ जोड़ लिए गुलामों ने, अर्ज किया हुजूर क्या है? आप कांप कर कहने लगे मैं इसलिए डर रहा हूं अगर मैं लब्बैक कहूं कहीं आवाज रब्बुल आलमीन ना आ जाए, ला लब्बैक, तेरा आना ही कबूल नहीं हमने किया। कौन कह रहे हैं? हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु नमाज मस्जिद में अदा कर रहे हैं। मस्जिद छप्पर की इसी तरह छत था, आग लग गई। अब बाहर से लोग आवाज देने लगे हुजूर मस्जिद को आग लग गई है, बाहर आ जाइए। आप सुकून से नमाज अदा करते रहे। नमाज के बाद जब गुलामों से पूछा क्या था,
کیا کہہ رہے تھے؟ عرض کیا حضور چھت کو آگ لگ گئی تھی، ہم آپ کو بچانے کے لیے آوازیں دے رہے تھے، آپ نے فرمایا تم مجھے دنیا کی آگ سے بچانے کی کوشش کر رہے تھے، اس وقت میں جہنم کی آگ سے بچنے کی کوشش کر رہا تھا۔ یہ ہیں امام زین العابدین۔ اور ہماری نمازیں معذرت کے ساتھ آج ہم کھڑے رب کی بارگاہ میں ہیں، ہمارا خیال کہیں کا کہیں ہے۔ نماز کے دوران میں دعوے سے یہ بات عرض کر رہا ہوں، نماز کے دوران ہمیں وہ خیال آ جاتے ہیں جو کبھی نہیں آئے ہوں گے، اور جو ہمیں چیزیں بھول چکی ہیں وہ بھی ہمیں نماز میں یاد آئیں گی۔ شیطان کہتا ہے کہاں تم آ گئے ہو، یہاں جھکنے کے لیے کھڑے ہو؟ تجھے میں رب کی بارگاہ میں محبت سے جھکنے نہیں دوں گا۔ پھر وہ اپنا کام کر جاتا ہے۔ ہم نماز کے دوران بھی یہ دیکھ رہے ہوتے ہیں، کوئی مینو نماز پڑھ دیا ویندہ پیا کہ نہیں، حالہ تک کسی نے ابھی تک یہ کہا کہ نہیں کہ یہ نمازی ہے؟ معذرت کے ساتھ ہماری نمازیں یہ، لیکن وہ جن کی نمازیں یہ تھیں کہ آگ کا پتہ نہ چلے، وہ بے ہوش ہو کر گر رہے ہیں، کہیں آواز رب العالمین نہ آ جائے لا لبیک۔ معذرت کے ساتھ ہم اپنی صفوں میں بھی غور کریں کہ ہم کہاں کھڑے ہیں۔ کیا ہم خالصتاً رب کی رضا کی خاطر کھڑے ہیں یا دکھاوا ہے ہمارا؟ دکھاوا ہے تو ابھی چھوڑ دیجئے، کوئی فائدہ نہیں ہے۔ دیکھو جنازوں میں ہم جاتے ہیں، معذرت کے ساتھ یہ بھی بات عرض کرنے لگا ہوں، جنازوں میں ہم جاتے ہیں، میرے مصطفیٰ فرمانے لگے جس نے خالصتاً اللہ کی رضا کی خاطر جنازہ پڑھا اس کو ایک قرات کا ثواب۔ عرض کیا حضور قرات کیا ہے؟ آپ نے فرمایا احد پہاڑ اگر سونے کا ہو، سونے کا، اس کو خیرات کر دیا جائے، جتنا اجر وہاں ملے گا اتنا ایک جنازہ پڑھنے سے ملے گا۔ ایک قرات یہ ہے، احد پہاڑ سونے کا ہو، اس کو خیرات کیا جائے رب کی راہ، اور جو دفنا کر آئیں ان کو 2 قرات کا ثواب۔ اب ذرا معذرت کے ساتھ لگائیے ہیں اپنے گریباں کی طرف اپنی آنکھوں کو، دیکھیے بھلا کیا ہم اللہ کی رضا کی خاطر گئے ہیں؟ یقیناً ہم جنازے کے بعد کہتے ہیں جنی دیر تک کار والے نو ملے نا میرا تو ہونا ہی قبول کوئی نہیں، وہ تو ان سے ملیں گے تب انہیں پتا چلے گا کہ یہ آیا ہوا ہے۔ تو پھر ثواب بھی تو اتنا ہی ملنا ہے نا، معذرت میں ثواب بھی تو اتنا ہی ملنا ہے۔ میں ضمناً یہ بات عرض کرنے لگا ہوں کہ میں ایک دن جب یہ پچھلے دنوں میں جنازے پہ گیا تو خالصتاً یہی اپنا ارادہ تھا کہ بھئی میں کسی کو منہ ملازے کے لیے نہیں، اللہ کی رضا کے لیے جا رہا ہوں، لیکن وہاں جنازہ جو ہے وہ لیٹ ہو گیا، شدت کی گرمی تھی، تو میں نے یقین جانو میں نے دل میں سوچا کہ اللہ پاک ایمیں نہیں ثواب عطا کر دے، ایک کچھ نہ کچھ پینی کڈن گے تو پھر ہی ثواب ملے۔ حقیقت بات رب تعالیٰ آزمائش میں بھی ڈالتے ہیں، لیکن آزمائش میرے مالک کی جو ہوتی ہے نا اس میں کئی برکتیں رحمتیں ہوتی ہیں۔ بندہ تو جلدی جو ہے وہ پریشان ہو جاتا ہے، لیکن رب تعالیٰ کی آزمائش میں بھی بڑی برکت ہوتی ہے، اگر بندہ سکون سے اس کو گزار لے تو باہر کیف میں بڑی ادب سے عرض کروں کہ اگر ہمیں بھی یہ سعادت نصیب ہو تو ہم یہاں سے ایسے یہ جو پھر معذرت کے ساتھ یہ بھی میں عرض کرتا چلوں کہ یہ جو ہم وہاں جا کے سیلفیاں بناتے ہیں، تصویریں بناتے ہیں، یقین جانیے کہ میں کہتا ہوں کہ وہاں پہنچ کر کس طرح تصویریں بنی، کیسے سیلفی بنی، اللہ کے در پر پہنچ کر وہاں تو اتنی جلالیت ہے، میں کہتا ہوں انسان کے ہاتھ ہی کام نہیں کرتے کہ اتنا رب تعالیٰ کا جلال وہاں نظر آتا ہے۔ اور میرے مصطفیٰ کے در پر جا کر کس طرح حضور سے ہم محبت کا دعویٰ بھی کریں اور سیلفیاں بنا رہے ہوں، حضور کے در اقدس کو دیکھ کر پیچھا کر کے
ओए क्या हम गए वहां दरे रसूल पर। इसीलिए कहा गया ना, दरे यार पर तो पहुंचे, दिले यार पर ना पहुंचे। दर ते असी पहुंच जाने हुजूर ते दिल तक भी पहुंचे। और ये बात याद रखिएगा कि ऐसे ऐसे उश्शाकान रसूल जब वहां पहुंचे तो मेरे मुस्तफा उन्हें फिर दीदार से भी मुनव्वर। अर्ज करने का मतलब ये था, अगर हमें भी सादत नसीब हो तो हम इस तरह जाएं कि हुजूर भी राजी हो जाएं और मेरा रब भी राजी हो जाए। अल्लाह पाक सबका आना, जो हज करके आ रहे हैं, जो आएंगे, सबको अल्लाह पाक कबूल मंजूर फरमाकर उन सब के लिए सरमाया याखत बना दे। आज चूंकि हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ये जो दिन जा रहे हैं, 26 जिलहज थी जब हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को वो जख्म लगा था, जब आप नमाज फजर पढ़ाने के लिए मस्जिद नबवी के अंदर आते हैं और नमाज की इमामत शुरू करते हैं। नमाज फजर अल्लाहु अकबर कहकर शुरू की, सूरह फातिहा के बाद सूरह यूसुफ पढ़ी जा रही है और वहाँ से ही अबू लुलु गुलाम फिरोज जो गुलाम था उसने अपने खंजर से आप पर हमला किया और आपको ज़ख्मी कर दिया। और उसके बाद हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उन्होंने नमाज को मुकम्मल फरमाया। बाद के अंदर कसरे खिलाफत में आपको उठा कर ले गए और वहाँ फिर आप जो भी चीज़ खा रहे हैं वो ज़ख्म के ज़रिए बाहर आ रही है, बेहोश हैं। जब भी होश आता है, जब भी होश आता है तो आप फरमाते हैं नमाज का वक्त हो गया है, फिर बेहोश हो जाते हैं। फिर जब होश आता है आप पूछते हैं नमाज का वक्त हो गया। अल्लाह अकबर। तो मैं कहता हूँ, कल भी मेरी बात हो रही थी एक दोस्त से, मैं कहता हूँ जिस तरह का इंसान होता है ना, मरते वक्त उसके ऊपर वही हालात होते हैं। याद रखिए आज मेरी गाली, अगर तो कोई गाली गलोच वाला है, याद रखना मेरी बात को, अगर कोई गाली गलोच वाला है, मरते हुए जुबान से गाली ही निकलेगी। याद रखिएगा। मैं कल परसों का एक आदमी को देख रहा हूं कि कभी नमाज नहीं, कभी रोजा नहीं, कभी कुछ नहीं, और वो अब क्या है, उसकी जो ये दिन जा रहे हैं गाली पे गाली दिए जा रहा है। वैसे सही है, लेकिन इस तरह जैसे उसके दिमाग को कुछ फॉल्ट आ गया हुआ है और वो गाली पे गाली दिए जा रहा है। मैं कह रहा था जरूर इसका अंजाम भी कहीं ऐसा हो। मत ये ख्याल कीजिएगा कि हम शराब के नशे के अंदर धुत रहें, लोगों को हराम ना पता चले कि ये हराम है हलाल है, लोगों को तंग करते हुए जिंदगी गुजार दें, वालिदैन को तंग करते हुए जिंदगी गुजार दें, अजीजों अकारब के साथ हमारी लड़ाइयां रहें। मत ख्याल कीजिए कि हमें मरते वक्त कलमा नसीब होगा। ये बड़ा मुश्किल है, बड़ा मुश्किल है। जैसी जिंदगी बंदे की गुजरती है ऐसा ही फिर मरते वक्त उसके ऊपर वो आते हैं बात जो उसने जिंदगी के अंदर जो कर रहा। अगर नमाजी है, अगर अच्छा बिहेव है, अगर उसकी जिंदगी अच्छी गुजर रही है तो याद रखिएगा कलमा जरूर नसीब होता। तो मैं कहता हूं गुजर तो रही है हमारी, गुजर तो रही है, लेकिन कम अज कम ऐसी गुजार लें जो अल्लाह और उसके रसूल की रजा वाली गुजार। हजरत उमर फारूक जब फिर होश आया तो बेटे से कहा कि बेटा जाओ हजरत माई आयशा सदीका के पास और हुजूर के कदमों में मुझे जगह दे अता कर दीजिए। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर माई आयशा के पास जाते हैं, आप रो रही। अर्ज किया कि अब्बा हुजूर के कदमों में जगह मांग रहे। आपने फरमाया ये जगह तो मैंने अपने लिए रखी थी, लेकिन अपने ऊपर मैं आज उमर को फौकियत देती, ये मैं उमर के लिए वक्फ करती। आज वापस आकर जब खुशखबरी सुनाई
تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے چہرے پہ تبسم تھا اور روح پرواز کر رہی تھی۔ اللہ اکبر، روح پرواز کر رہی تھی۔ کیسی وہ زندگی ہو جو آپ گزار کر گئے۔ آج بھی اگلے دن ایک دوست میرا بانجا ہی لگتا ہے، وہ امریکہ سے آیا تھا، ملاقات ہوئی تو وہ کہنے لگا قاری صاحب وہاں عمر لا چلتا، حضرت عمر فاروق کا قانون وہاں چلتا، غیروں نے یہ قانون اپنا کر کامیاب ہو گئے، اور ہم آج جس سٹیج پہ کھڑے ہیں میں اور آپ بخوبی جانتے ہیں، عوام آج بھوکی مر رہی ہے، پس رہی ہے، لیکن اوپر جو حالات ہیں وہ جان رہے ہیں آپ۔ بجلیاں بھی ان کو مفت ہیں، ان کو پٹرول بھی مفت ہے، ان کو گیس بھی مفت ہے، ان کو گھر بھی مفت ہے، ہر چیز وہ عیاش لوگ استعمال کر رہے ہیں، اور نچلے طبقے کے اندر دال معاش لینے کے لیے انسان جاتا ہے دکان سے پلٹ آتا ہے کہ میری استطاعت نہیں۔ پھر ہم انہی لوگوں کے لیے لڑائی جھگڑے کرتے ہیں کہ میرا فلان لیڈر، میرا فلان لیڈر، فلان لیڈر۔ کبھی کسی لیڈر نے تیرے لیے بھی کچھ کیا؟ آپس میں تو وہ کھا بھی رہے ہیں، پی بھی رہے ہیں مل کے، اور ہمیں لڑا رہے ہیں، ہمیں مروا رہے ہیں۔ ان لیڈروں کی خاطر آپ لڑائی جھگڑے کرتے ہیں؟ خدا را سوچئے گا کچھ، اور جو چیز کام آنی ہے آگے وہ اللہ اور اس کے رسول کی رضا کام آنی ہے۔ ایسی زندگی کام آنی ہے جو اللہ اور اس کے رسول کی رضا کی خاطر گزری ہے۔ تو خدا را اللہ اور اس کے رسول کی رضا والے بن جائیے، اپنے آپ کو نمازی بنائیے، جس نے کام آنا ہے، نماز نے کام آنا ہے۔ میں عرض کر رہا ہوں عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کتنی بڑی شخصیت ہے۔ غیروں نے کہا اگر ایک عمر اور آ جاتا تو غیر مسلم کوئی نہ دنیا میں رہتا، غیروں نے کہا۔ تو وہ عمر جب بے ہوش ہو کر ہوش میں آتے ہیں تو پوچھتے ہیں نماز کا وقت ہو گیا۔ اللہ، آپ بھی کبھی اسی طرح تڑپ جایا کیجیے کہ نماز کا وقت ہو گیا، چلو ادا کر لو۔ والدین کے ساتھ اچھا بہیو کر لو، آج وقت ہے، حلال کما لو، حرام کسی کام نہیں جے آئے گا، یاد رکھیے گا، یہ حرام ہی ہوتا ہے، حلال حلال ہی ہوتا ہے۔ اس لیے اگر ہم یہ کام کر کے دنیا سے گئے تو بحمدہ تعالی میرا مالک بھی راضی ہوگا، میرے مصطفیٰ بھی راضی۔ اللہ پاک ہمیں ایسی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ۔